खुदा आप सबके साथ हो। आए हम इबादत का आवाज शायर वाणी की खबर से सफर नंबर 1 पर से करें। खुदा तेरे आगे सबके दिल का हाल खुला है, तुझे सबकी मुरादें मालूम है और तुझसे कोई भेद छुपा नहीं। अपने रूह कुदस के नाम से हमारे दिल के ख्यालों को पाक कर, ताकि हम तुझसे कामन मोहब्बत रखें और लायक तौर पर तेरे पाक नाम की ताज़ीम करें। हमारे खुदा यीशु मसीह के वसीले से आमीन। ऐ कदूस खुदा, ऐ कदूस खुदा, ऐ कदूस खुदा, सुन इस्राएल, खुदावंद हमारा खुदा एक ही खुदावंद है। तू खुदावंद अपने खुदा से अपने सारे दिल और अपनी सारी जान और अपनी सारी अकल और अपनी सारी ताकत से मोहब्बत रख। बड़ा और पहला हुक्म ये है, और दूसरा उसकी मानिंद ये है कि तू अपने पड़ोसी से अपने बराबर मोहब्बत रख। इनसे बड़ा और कोई हुक्म नहीं। इन्हीं दो हुक्मों पर तमाम तौरेत और अंबिया के सीखों का मदार है। और हमारे खुदा यीशु मसीह ने फरमाया, मैं तुम्हें एक नया हुक्म देता हूँ कि एक दूसरे से मोहब्बत रखो, कि जैसे मैंने तुमसे मोहब्बत रखी तुम भी एक दूसरे से मोहब्बत रखो। अगर आपस में मोहब्बत रखोगे तो इससे सब जानेंगे कि तुम मेरे शागिर्द हो। अजीजों, हम आज यहाँ इसलिए इकट्ठे हुए हैं कि खुदा के पाक तरीन कलाम को सुने और खुदावंद के बदन और फूल में शरीक हों। इसलिए आए हम कुछ देर खामोशी में अपने आप को आजमाएं और खुदा का फजल मांगे, ताकि तौबा और ईमान से इसके नजदीक आ सके। सब मिलकर कहें, ऐ आसमानी बाप, हम इकरार करते हैं कि हमने तेरे खिलाफ और अपने पड़ोसी के खिलाफ गुनाह किया है। नूर की बजाय बुराई की चले, हमने उसी का नाम लिया है, लेकिन नाराज़गी से बात नहीं रहे। हम तेरी मिन्नत करते हैं, हम पर रहम कर। यीशु मसीह की खातिर हमारे सब नाम माफ कर, अपने रूह कुदस के जरिए हमें पाक साफ कर, हमारे ज़मीनों को पैदा कर और हमें दूसरों के कसूर माफ करने की तौफीक दे, ताकि हम नई जिंदगी में तेरी खिदमत करें और तेरे पाक नाम का जलाल ज़ाहिर हो। आमीन। हमारे खुदा यीशु मसीह ने फरमाया, ऐ मेहनत खाने वालों और बोझ से दबे हुए लोगों, सब मेरे पास आओ, मैं तुमको आराम दूंगा। खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया, ताकि जो कोई इस पर ईमान लाए हलाक ना हो, बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए। पौलुस रसूल फरमाते हैं, ये बात सच और हर तरह से कबूल करने के लायक है कि मसीह यीशु गुनाहगारों को निजात देने के लिए दुनिया में आया। पौलुस रसूल फरमाते हैं, अगर कोई गुनाह करे तो बाप के पास हमारा एक मददगार मौजूद है, यानी यीशु मसीह रास्तबाज, और वही हमारे गुनाहों का कफारा है। खुदा हमारा आसमानी बाप, जिसने अपनी बड़ी रहमत के सबब उन सब से जो अपने भाइयों को माफ करके दिली तौबा और सच्चे ईमान से उसकी तरफ रुजू करते हैं, गुनाहों की माफी का वादा किया है, वो तुम पर रहम करे, तुम्हारे सारे गुनाहों को बख्शे और इनसे तुमको रहाई दे, हर तरह की नेकी में तुमको मुस्तहकम और मजबूत करे, तुम्हें अपनी जिंदगी तक पहुंचाए। हमारे खुदा यीशु मसीह के वसीला से आमीन। आए हम सब खड़े होकर खुदा की हमद तारीफ करते हुए गीत नंबर 442 गाते हैं। गीत नंबर 442।
4:42 कोई भी दुआ करे बाकी मतलब इबादत है, इस इबादत के लिए और इस मुल्क के लिए, इसकी गवर्नमेंट के लिए, चर्च ऑफ पाकिस्तान के लिए, चर्चेज इन पाकिस्तान के लिए मैं चाहता हूँ कोई भी दुआ करे और ये सारी जो दरखास्त लेकर करना चाहते हैं ये गाँव के लिए। हम दिल की गहराइयों से तरफ अदा करते हैं तो जी में शायद भी हम से बात मुझे सेहत दिया, तंदुरुस्ती दिया, इस अच्छे मौसम के लिए शांति करते हैं। आदत दिमाग को ऊपर से भगवान डालता उनकी दो विचारों के हक तस्वीर बड़ा हर दुख तकलीफ आफत मुसीबत टेंशन तानी खाल को जब तक तीन जाकर आपका हम का सामना कर दिलों रातों को तो जानता है आप की दिल को लोग कमजोरी की हालत में उनको छाल जरूर होती है। जितने लोग अस्पतालों घरों में जब बीमार है उनको हमारे सबके करने का अपने लोग पाकिस्तान के लिए कहते हैं और ये को सब दे जो भी काम करे तेरी मर्जी के काम करे और सारे अपने गाय के लिए और स्टाफ के लिए मैं शांति करता हूँ जिनको अपनी रहमत का कर्तन करके आज का पाक कलाम को सुनाने के लिए अपने खादिम को मांगा इसके मुँह में पाक कलाम डाल जो भी काम करे तेरी मर्जी के काम करे इस पाक कलाम से हमें जेलों और एकदम जेलों पकड़ ले और अपने दम से मजा कर हमें हिम्मत आकर देकर नाम को दूर की और अपने जिस्मों को ऐसी कुर्बानियों के लिए देते जो जुदा पाक को पसंद आ गई और साल की बातें नाम सुनासी जी अपनी गलत कर दे सुनासी जी बात के फिर लोग आहत कर हमारी बहुत भाषा पाप चले हमारी बहुत भाषा हम जहाँ से कोई खाली आसन जाए फिर वो पढ़ते लेके जाए और साल की बातें इस बीच में जाकर तो डॉक्टर से मांगा तुमने पढ़ दिया माँ को तेरे प्यारे बेटे अपने खुदा में यीशु मसीह के नाम आमीन। Oh
इससे पहले कि हम अपने दरख्वास्तें मजातें दुआ की सूरत में खुदावंद के जो है पेश करें, मैं चाहता हूँ कि कल मेरी बात हो रही थी बड़े वालिद साहब से रुवाई से, उन्होंने आप सबको बहुत बहुत याद किया है, दुआएं और सलामती भेजी है और वो आपको मिस भी कर रहे हैं और चाह रहे हैं कि जल्दी आए, लेकिन अभी एक डेढ़ हफ्ता भी बाकी है, तो तकरीबन वो 14 या 15 तारीख तक वापस आ जाएंगे। और बाकी जो ये हम अब जो दुआ करेंगे इसके अंदर हम जिक्र करेंगे उन लोगों का, उनके आज 1 मई है और आप सब जानते हैं कि 1 मई लेबर डे के तौर पर मशहूर है, जिसे जो है मजदूरों का आदमी दिन भी कहा जाता है। इसके अंदर हम मजदूरों को, उन लोगों को जो काम काज के सिलसिले से वाबस्ता है, मेहनत मजदूरी करते हैं, उनको याद करें कि खुदावंद उनको भी अपनी पनाह में ले, उनकी जो ज़रूरियात हैं, जो बहुत दूर दूर से भी लोग जो परदेसी होते हैं चले जाते हैं बड़े शहरों में ताकि उनको कुछ काम मिल सके, उनकी घर की ज़रूरियात पूरी हो सके, हम दुआ में उनको भी याद करेंगे, उनकी मेहनत को भी याद करेंगे और उनको खुदावंद के थ्रू। दूसरा ऐलान ये करना चाहूँगा कि जैसे कि अगला इतवार जो है वो है 8 मई का, और 8 मई को मदर्स डे जो है वो सेलिब्रेट किया जा रहा है पूरे वर्ल्ड के अंदर। तो संडे स्कूल वाले बच्चों को, क्योंकि पिछले संडे मैंने आपसे दरख्वास्त की थी कि अगर आप कुछ पेश करना चाहें, कोई नज़म शायरी या जिस तरह भी आप प्रोग्राम, तो आप मुझे बता दें। तो संडे स्कूल के बच्चे जो है वो नेक्स्ट संडे मदर्स डे के ऊपर कुछ प्रेजेंटेशन है वो आपको दिखाएंगे। अभी भी वक्त है कि अगर कोई आप में से मदर्स डे के ऊपर कुछ पेश करना चाहिए, कोई स्पीच हो, कोई नज़म शायरी वगैरह हो, तो प्लीज़ वो मुझे नाम लिखवा सकते हैं अपना। और अगले बार मदर्स डे के ऊपर जो है वो वायदत के दौरान जो है मदर्स डे की जो है वो सेलिब्रेट करें। और कल मुझे एक खत मिला बाइबल सोसाइटी की तरफ से। बाइबल सोसाइटी वालों ने एक बहुत अच्छा, बाइबल सोसाइटी की दरअसल पाकिस्तान में नहीं बल्कि पूरी दुनिया में बहुत ज़्यादा खिदमत, इनके वसीले से बहुत सी जो रूहें वो बची हैं, बहुत सी रूहें जो मसीह के पास हैं। आज हम जो बाइबल पढ़ते हैं और ये देखते हैं, यूज़ करते हैं, ये बाइबल सोसाइटी की वजह से हमारे हाथ में इसमें पड़ते हैं। तो बाइबल सोसाइटी वाले एक सेमिनार जो है वो मुनक्किद कर रहे हैं, और वो सेमिनार की अच्छी क्या ख़ास बात है क्योंकि हम ज़्यादा टाइम गा के हम जो है स्पेंड करना चाहते हैं, तो हम भागते हैं
इनका जो सेमिनार है 12 सेमिनार्स का सेशन है, और 12 सेमिनार्स का जो सेशन है हर माह एक सेशन हुआ करेगा, एक सेमिनार हुआ करेगा जो कि सिर्फ 1.5 घंटे का हो। और इस सेमिनार के अंदर आपको क्या सीखने को मिलेगा? आपको सीखने को मिलेगा कि बाइबल जो है कैसे मार्जे वजूद में आई, इसके पीछे इसकी हिस्टोरिकल बैकग्राउंड क्या है, ये कहाँ से किस तरह से ये जो है किताब की सूरत में बनी और सारी चीज़ें। फिर इसके अंदर आप बाइबल का मुतालिया जो है उसका भी एक सेशन है। जिन लोगों को सारी कदीमा का शौक है वो सारी कदीमा के बारे में भी बताएंगे कि बिब्लिकल साइट्स है जो सारी कदीमा हमें बाइबल के अंदर मिलती हैं, जिनका जिक्र है, उसके बारे में भी सेशन है। तो इसकी जो फीस है, रजिस्ट्रेशन फीस है, वो फी का 300 रुपया है एक सेशन के लिए। एक माह में एक सेमिनार होगा और उसका जो फीस है वो है 300 रुपये। और इसकी जो आखिरी जो तारीख है आपको अप्लाई करने की वो है 14 मई। तो 14 मई से पहले आप मेरे से वो फॉर्म ले सकते हैं, फिर उसे करके आप और भेज सकते हैं बाइबल सोसाइटी। अभी जो इनका मेरे ख्याल में पहला जो होगा सेमिनार होगा वो जो कैथीड्रल चर्च शमाल रोड पर उधर होगा। तो मैंने ब्रोशर भी जो उसका बायर मैंने लगा दिया है नोटिस बोर्ड पे, आप जब चर्च करूँगा आप जाके देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं। तो आपने जो है अगर किसी को शौक है तो वो उनसे रब्ता करे, फॉर्म ले, फिल करें। और ये नहीं कि ये सिर्फ कोई जो है पादरी या मुबशर या कोई इवेंजलिस्ट वगैरह ये अटेंड कर सकते हैं, आप में से आप कोई भी कर सकते हैं अटेंड। और इसमें कोई उम्र का भी कोई मतलब नहीं है, एज रिस्ट्रिक्शन नहीं है कि सिर्फ जवान बच्चे कर सकते हैं, छोटे बच्चे कर सकते हैं या बुजुर्ग कर सकते हैं। तो मैं चाहूँगा आपको, मैं इनकरेज करना चाहूँगा कि इस तरह के जो सेमिनार्स वगैरह ज़रूर अटेंड किया जाए, ताकि आप तो अपना नॉलेज तो आपका इससे ज़्यादा बढ़ता भी है आप, लेकिन इससे ये होता है कि जो चीज़ें आप सीखते हैं फिर आप दूसरों तक शेयर करते हैं, अपने घर में बच्चों से आप शेयर करते हैं। तो अच्छा नहीं कि बच्चे जो ये डोरेमोन वगैरह बेल्टन देखते हैं, इस तरह की चीज़ें हैं, उससे अच्छा कि अगर वो बाइबल की जो चीज़ें हैं वो सीखें। तो ज़रूर आप इसको देखें, इसको आप इसका मुतालिया करें। और मैं चाहूँगा कि आप अपने से बाकर इसको बारे में वो दुआ करें इन सब चीज़ों के लिए। मदर्स डे के लिए जो इसकी तैयारी है संडे स्कूल के बच्चे कर रहे हैं, काम इनको जो अपनी हिफाजत में रखें, इनकी जो तैयारी है उसमें मदद इनको उनकी रहनुमाई करें। और बाइबल सोसाइटी का जो ये सेमिनार जो उन्होंने मुनक़िद किया है और ये 12 माह का 12 सेशंस का सेशन है, तो इसके लिए भी दुआ करें। तो कोई भी आप इससे दुआ कर सकते हैं इन सब चीज़ों के लिए। जो भी कलाम का इंसान जितने भी सर तेरे सबको नाम तेरे बारे में ये दुआ करता है जितनी होना चाहते हैं सर तेरे को जितने भी सर तेरे इन सब को बहुत अच्छा है। काफ़ी मेरे नाम से दुआ करता है, मेरी छोटी सी दुआ को सुना बोलता है। अब हवाला जात आज के 3 हवाला जात है। आज कलाम मुक़द्दस में से हमारी नसीहत के लिए 3 हवाला जात पढ़े जाएंगे। 3 विर्द हैं। पहला विर्द ज़बूर 119, ज़बूर 119 पहली 8 आयत। ज़बूर 119 पहली 8 आयत। कौन तलावत करना चाहेगा इसे? ठीक। दूसरी तलावत जो है वो है रोमियो के नाम लिखा गया पौलुस रसूल का खत, उसका 6वां बाब 15वीं से 23वीं आयत का विर्द किया जाएगा।
रूमियों के नाम लिखा गया पौलुस रसूल का खत, छठा बाब 15वीं से 23वीं आयत तक। और इसके बाद गीत गाया जाएगा और उसके बाद जो है हम इंजील मुक़द्दस की तिलावत सुनेंगे। और आज का जो इंजीली हमारे लिए इंजील में से विरद है, जो तिलावत है, वो है मुक़द्दस यूहन्ना की लिखी गई इंजील, उसका छठा बाब 22वीं से 31वीं आयत। यूहन्ना रसूल की लिखी गई इंजील, उसका छठा बाब 22वीं से 31वीं आयत। मैं दोबारा से दोहरा देता हूँ। पहला ज़बूर 119 पहली आठिया, ज़बूर 119 पहली आठिया। दूसरा रूमियों के नाम लिखा गया पौलुस रसूल का खत, उसका छठा बाब 15वीं से 23वीं आयत। और तीसरा मुक़द्दस यूहन्ना की लिखी गई इंजील, उसका छठा बाब 22वीं से 31वीं आयत। आइए हम पहली तिलावत सुने, दूसरी तिलावत आप। और इंजील मुक़द्दस की तिलावत के लिए हाथ से खड़ा किया था। इंजील मुक़द्दस की तिलावत कौन करना चाहेगा? पढ़ेंगे ज़बूर 119 पहली आयत से 8वीं आयत तक। जो खुदावंद की शरीयत पर अमल करते हैं मुबारक हैं वो जो उसकी शहादतों को मानते हैं और पूरे दिल से उसके ताल्लुक़ हैं, उनसे नाराज़गी नहीं होती। वो उसकी राहों पर चलते हैं, उन्हें अपने कवानीन दिए हैं ताकि हम दिल लगाकर उनको माने। काश के तेरे आइन मानने के लिए मेरी रोशन दुरुस्त हो जाए। जब मैं तेरे सब हकाम का लिहाज रखूँगा तो शर्मिंदा न होऊंगा। जब मैं तेरी सदाकत के हकाम सीख लूँगा तो सच्चे दिल से तेरा शुक्र अदा करूँगा। मैं तेरे आइन मानूँगा, मुझे बिल्कुल तर्क ना कर दे। आमीन आमीन। खुदा के पाक नाम को सुनते खुदा की बरकत। बस क्या हुआ? क्या हम इसलिए गुनाह करें कि शरीयत के मुताबिक नहीं बल्कि फजल के मुताबिक हैं? हरगिज़ नहीं। क्या तुम नहीं जानते कि जिसकी पैगंबरदारी के लिए अपने आप को गुलामों की तरह हवाला कर देते हो उसी के गुलाम हो? जिसके पैगंबरदार को खा गुनाह के जिसका अंजाम मौत है, खा पैगंबरदारी के जिसका अंजाम रास्तबाजी है। लेकिन खुदा का शुक्र है कि अगर जब तुम गुनाह के गुलाम थे तो भी दिल से उसकी तालीम के पैगंबरदार हो गए, जिसके सांचे में तुम ढाले गए थे और गुनाह से आज़ाद होकर रास्तबाजी के गुलाम हो गए। मैं तुम्हारी इंसानी कमजोरी के सबब से इंसानी तौर पर कहता हूँ, जिस तरह तुमने अपने ज़ात बदकारी करने के लिए नापाकी और बदकारी की गुलामी के हवाला किए थे, उसी तरह अब अपने आज़ाद पाक होने के लिए रास्तबाजी की गुलामी के हवाला कर दो। क्योंकि जब तुम गुनाह के गुलाम थे तो रास्तबाजी के एतबार से आज़ाद थे। बस जिन बातों से तुम अब शर्मिंदा हो उनसे तुम उस वक्त क्या कर पाते थे, क्योंकि उनका अंजाम तो मौत है। मगर अब गुनाह से आज़ाद और खुदा के गुलाम होकर तुमको अपना फल मिला, जिससे पाकीज़गी हासिल होती है और उसका अंजाम हमेशा की जिंदगी है। क्योंकि गुनाह की मजदूरी मौत है, मगर खुदा की बख्शिश हमारे खुदा में यीशु मसीह में हमेशा की जिंदगी है। खुदा के पाक नाम को पढ़ो, उसको निजात उसको। आमीन। खुदा का शुक्र हो।
मार्क की इंजील। दूसरे दिन उसने भीड़ में से जो झील के पार खड़ी थी ये देखा कि यहाँ एक के सिवा और कोई कश्ती, छोटी कश्ती ना थी, और यीशु अपने शागिर्दों के साथ कश्ती पर सवार ना हुआ था, बल्कि सिर्फ उसके शागिर्द चले गए थे। लेकिन बाज़ छोटी कश्तियाँ तिबिरियास से उस जगह के नज़दीक आईं जहाँ उन्होंने खुदावंद के शुक्र करने के बाद रोटी खाई थी। बस जब भीड़ ने देखा कि यहाँ ना यीशु है ना उसके शागिर्द, तो वो खुद छोटी कश्तियों में बैठकर यीशु की तलाश में कफरनहूम को आए और झील के पास उससे लेकर कहा, रब्बी तू यहाँ कब आया? यीशु ने उनके जवाब में कहा, मैं तुमसे सच कहता हूँ कि तुम मुझे इसलिए नहीं ढूंढते कि मौजते देखे, बल्कि इसलिए कि तुम रोटियां खाकर शेर हुए। पानी खुराक के लिए मेहनत ना करो, बल्कि उस खुराक के लिए जो हमेशा की जिंदगी तक बाकी रहती है, जिसे इब्ने आदम तुम्हें देगा, क्योंकि बाप यानी खुदा ने उस पर मोहर की है। बस उन्होंने उससे कहा, हम क्या करें ताकि खुदा के काम अंजाम दें? यीशु ने जवाब में उससे कहा, खुदा का काम ये है जिसे उसने भेजा है उस पर ईमान लाओ। बस उन्होंने उससे कहा, कि तू कौन सा निशान दिखाता है ताकि हम देखकर तेरा यकीन करें? तू कौन सा काम करता है? हमारे बाप दादा ने बियाबान में मन खाया, चुनाचे लिखा है कि उसने उन्हें खाने के लिए आसमान से रोटी दी। कलाम मुकद्दस का पढ़ा और सुना जाना हम सबके लिए वाजिब है। आमीन। और एक खुदावंद यीशु मसीह पर जो खुदा का इकलौता बेटा है, खुदा उससे अपने बाप से मौजूद, खुदा से खुदा, नूर से नूर, हकीकी खुदा से हकीकी खुदा, जो संग में ही कभी में मौजूद, उसका खुदा एक जो है कि उसके वसीले से कुछ जगह बनी, वो हम आदमियों के लिए और हमारे निजात के वास्ते आसान कोशिश कराया और उन कुदरत की कुदरत से हमारी नबी ने संजोसन हुआ और इंसान बना और पैर को उसके लिए हमारे लिए उसको भी हुआ। उसने दुखाया और दफन हुआ और तीसरे दिन अपने विश्व के कबूल से जी उठा और आसमान पर चढ़ गया और आप की जगह पर बैठा है, जो जनाब के साथ जिंदों और मुर्दों के आदम के लिए आने वाला है। उसकी सल्तनत खत्म न होगी और मैं ईमान रखता हूँ रूह कुदस पर जो खुदावंद और जिंदगी की खुशखबरी है, वो बाप और बेटे से शासन है। उसकी बाप और बेटे के साथ तस्वीर और ताज़ीम होती है। वो नबियों के समान होता, मैं एक बात काम उसकी सजा का मान करता हूँ। हम एक किस्मत जो गुनाहों की माफी के लिए इकरार करता हूँ और मुर्दों के अलावा और अल्लाह के क़ुरान की याद करता हूँ। आमीन। मैं करता हम खुदावंद का शीरी कलाम सुने और आज का जो कलाम होगा, क्योंकि आज मजदूरों का जो आलमी दिन है वो मनाया जाता है, 1 मई है, तो इसको फोकस करते हुए मैं कलाम पेश करना चाहूँगा इसके ऊपर। आए सब सर सुबह खुदावंद के हुजूर कलाम के लिए अपने आप को तैयार करें। तब उस वापसमानी हम तेरा शुक्र तेरी तारीफ करते हैं इन सांसों के लिए, उस मौके के लिए जो तूने हमारी जिंदगियों में दिया कि हम तेरी हैकल में आकर खुदा तेरी परस्तिश और ताज़ीम कर सकें, तेरा शीरी कलाम सुन सकें और अपनी जिंदगियों को अपने रूह को तब्दील कर सकें। तब उस बाप तेरा खादिम होते हुए जैसे दरख्वास्त करता हूँ, अपने बंदे के सोचों की तकदीस फरमा, अपने बंदे के होंठों की तकदीस फरमा। मैं नहीं बल्कि तू मुझ में से होकर अपने लोगों से हम बुलाओ। इसी यीशु के नाम में हम मांगते हैं और पाते हैं। आमीन। आप सोच रहे होंगे कि आज दूसरा इतवार में एक वापस से फालिद साहब को झेलना पड़ेगा। दूसरे इतवार साहब शायद आदत हो गई है आपको, बंदी झेलना पड़ेगा।
آئیں گے جلد آئیں گے، آپ اس کو یاد کر رہے تھے، روز تقریباً بات ہوتی ہے اور اسلام بھی کہہ رہے تھے، بہت بہت ڈھیروں پیار نیک خواہشات کو اظہار بھی کیا انہوں نے. تو کوئی مجھے ویسے بتا سکتا ہے کہ یہ جو دو حوالے ہم نے نئے عہد ناموں میں سے پڑھے ہیں، انجیل کا حوالہ اور ایک رومیوں کے نام پر پولس رسول نے جو لکھا، اس میں کچھ مماثلت، کچھ آپ کو چیزیں نظر آتی ہیں؟ آج کے دن اگر آپ دیکھیں کہ آج کے دن یوم مزدور ہے اور ان حوالے جات کا کچھ کیا ہو سکتا ہے، کیا چیز ہے؟ بالکل ٹھیک، زبردست. اور کوئی بات نہیں، آپ کہہ سکتے ہیں، وہ اپنا اپنا ہے کوئی آنسر. وہ میں نے سنا یونیورسٹی کے اندر ہمارے ساتھ وہ کہتے تھے کہ کوئی بھی جو آنسر ہے وہ خراب نہیں ہوتا. تو یہ سب آنسر آپ کے ٹھیک ہیں، جو مجھے سنائی دے رہے ہیں بالکل ٹھیک آپ کہہ رہے ہیں. اور یہی ہے جو میں پیش کرنا چاہ رہا ہوں، جو اس کا کرکس ہے، جو اس کا نچوڑ ہے، وہ یہی چیز ہے. آپ میں سے کافی لوگوں کو پتا ہوگا کہ جو یہ لیبر ڈے ہے 1 مئی کو کافی ملکوں میں منایا جاتا ہے، پوری دنیا میں نہیں منایا جاتا. امریکہ میں اور کینیڈا میں اس کو 1 ویک آف سپتمبر میں مناتے ہیں، اور دوسری اور کنٹریز ہیں اس کو یہ جو ہے 1 مئی کو یا 1 مئی کو جو ہے منایا جاتا ہے. اور مزدوروں کو آپ یہ دیکھیں کہ دن تو منایا جاتا ہے مزدوروں کا کہتے ہیں، لیکن آج بھی اگر آپ باہر نکلیں، آپ جا کے دیکھیں تو مزدور ایک وقت کی روٹی کے لیے سخت گرمی کے اندر بھی باہر روڈ پر کھڑا ہو کہ کوئی اس کام میں ملے، وہ محنت کرے اور اپنے بچوں کے لیے، اپنے گھر کے لیے روزی کما کر لے. آج سنڈے ہے تو میرے جیسے کچھ لوگ سوچ رہے ہوں گے یار آج 1 مئی تو چھٹی تو ہونی تھی، لیکن آج اتوار ہے، چھٹی مر گئی ہے. آج اتوار ہے، چھٹی مر گئی ہے. پیر ہو، منگل ہو، بدھ ہو، چھٹی مل جاتی شاید. یہ تو سکون ہوتا، سکون سے گرمی ہے گھر میں آرام کر. لیکن وہ لوگ بھی ہیں جن کا سوچ کے یہ دن جو ہے منایا جاتا ہے کہ یوم عالمی دن ہے مزدوروں کا. اور 20 جنوری صاحب جو ہیں انہوں نے بڑا ایک زبردست قسم کا اس حوالے سے مزدوروں کے حوالے سے ایک شعر لکھا ہے، وہ میں بیان کرنا چاہوں گا. اور میں اچھا تو شعر و شاعری میں اتنا اچھا نہیں ہوں جتنا فاضل صاحب اچھے ہیں، لیکن کوشش کرنا چاہوں گا شاید آپ کو تھوڑا سا ٹیسٹ دے سکوں. اور 20 جنوری صاحب لکھتے ہیں، آنے والے جانے والے ہر زمانے کے لیے، آنے والے جانے والے ہر زمانے کے لیے آدمی مزدور ہے راہیں بنانے کے لیے. آدمی مزدور ہے راہیں بنانے کے لیے. سبھی مزدور ہیں، کسی نہ کسی کیپیسٹی کے اندر، کسی نہ کسی کیلیبر کے اندر ہم مزدور ہیں، کام کر رہے ہیں، کسی کے ماتحت کام کر رہے ہیں. مزدور کا لفظ، لیبر کا لفظ سن کے پوری زندگی سنا ہوگا. لیبر ڈے بھی منایا جی، لیبر ڈے ہے، چھٹی ہو جاتی ہے، لیکن کہاں سے اس کا آغاز کہاں سے ہوا؟ اس کا آغاز امریکہ میں سے ہوا، امریکہ کے ریاست شکاگو میں سے ہوا. ادھر آغاز کیسے ہوا کہ اس سے پہلے جو مالک لوگ تھے اور جو ان کے غلام تھے یعنی مزدور تھے، جو ان کے ماتحت تھے، ان کا کوئی ٹائم، کوئی وقت مقرر نہیں تھا کہ کتنے گھنٹے وہ کام کریں گے، کتنے گھنٹے وہ محنت مشقت کریں گے، پھر ان کو اتنی اجرت ملے گی. تو جو ادھر لیبر پارٹی تھی، لیبر کاؤنسلز اور لیبر باڈی بنتی ہے، انہوں نے جب احتجاج شروع کیا، اس احتجاج کے اندر ایک ناخوشگوار واقعہ بھی پیش آیا اور ایک بام چلا جس میں پولیس والے بھی شہید ہوئے، مزدور بھی شہید ہوئے. لیکن اس کے بعد یہ چیز سامنے کی پوری دنیا کے اندر ایک ٹائم فریم سیٹ ہو گیا کہ محنت مشقت اگر آپ نے کرنی ہے تو 8 گھنٹے آپ محنت مزدوری کر سکتے ہیں اور اس کی اجرت اتنی ہوگی. 8 گھنٹے سے اوپر اگر آپ کریں گے تو وہ اوور ٹائم ہوگا، اس کے ایکسٹرا چارجز آپ کو ملیں گے. اور پاکستان کے اندر 1972 کے اندر جو ہے لیبر ڈے کا زیادہ تصور پایا جاتا ہے، اور اس کے نتیجے میں کچھ چیزیں جو ہے وہ معاوضے وجود میں آئی.
سوشل جو ہے سوشل سیکورٹی نیٹورک معاوضے وجود میں آیا، اس کی وجہ سے اولڈ ایج بینیفٹ اسکیم اور ورکرز ویلفیئر فنڈ، اس طرح کی جو چیزیں ہیں یہ سامنے آئی. تو یہ تو ہو گیا جی مزدوروں کے عالمی دن کے حوالے سے ہسٹوریکل بیک گراؤنڈ تھوڑا سا. اب آتے ہیں اس کے لفظی معنی کے اوپر. یہ مزدور کا لفظی معنی کیا ہے؟ مزدور لیبر ہم کہتے رہتے ہیں، اس کا لفظی معنی کیا ہے؟ مزدور وہ شخص ہے جس کو اپنی محنت مشقت کے عوض اجرت ملتی ہے. اور اجرت کا کیا معنی ہے؟ اجرت صلہ کہتے ہیں، اس کا ریٹرن ملتا ہے. اور جو مزدور ہے یا کام کرنے والا ہے وہ صرف محنت مشقت سے نہیں، اپنے ٹائم بھی وہ اسپینڈ کرتا ہے، جس کی وجہ سے اس کو اس کا صلہ ملتا ہے. اب یہ جب امریکہ کے اندر یہ چل رہا تھا سارا، اب جو مزدور ہے وہ تو 12-13 گھنٹے لگاتار مسلسل محنت مشقت کرتا ہے، اس کا فائدہ، اس کا صلہ کیا حاصل ہوتا؟ کچھ بھی. پھر ایک ٹائم فریم انہوں نے بنایا، اپنے بیٹھ کے انہوں نے ساری کانسٹیٹیوشن بنائی یا جس طرح بھی رولز اینڈ ریگولیشنز بنتے ہیں. تو اب آ جاتے ہیں کلام کے اوپر کے. پاک کلام کے اندر ہماری نصیحت کے لیے جو آج ورد جو ہے پڑھے گئے ہیں، ان میں سے اگر آپ میرے ساتھ نکالیں، رومیوں کے نام لکھا گیا پولس رسول کا خط، اس کا 6واں 15ویں سے آگے ہم نے 23ویں آیت تک اس کی تلاوت سنی ہے. اس کے اندر اب دیکھیں تو اوپر جو اس کی ہیڈنگ ہے اس پہ لکھا ہوا ہے راست بازی کے غلام. اب غلام کو کچھ دیر آپ جو لفظ ہے اس کی جگہ اگر آپ مزدور جو ہے فٹ کرتے ہیں اس کے اندر، کچھ دیر کے لیے ذرا اس نظریے سے بھی سوچیں. غلام اور مزدور کم و بیشتر ایک ہی قسم میں ہے، کیونکہ جو غلام ہوتا ہے اس کی مرضی نہیں ہوتی، وہ بھی کسی کے ماتحت ہوتا ہے. مزدور بھی کسی کے ماتحت ہوتا ہے، اس کا اوپر باس ہوتا ہے اور وہ اپنی نہیں کرتا، وہ اپنے باس کی سنتا ہے، اپنے جو اوپر اس کا ہیڈ ہوتا ہے وہ اس کی سنتا ہے. تو غلام بھی وہی ہے، وہ کسی کا بندی ہوتا ہے، کسی کے انڈر ہوتا ہے، اس کی اپنی کوئی مرضی نہیں ہوتی، اور جس طرح اس کا مالک اس کو چلانا چاہتا ہے وہ اسی طرح سے چلتا ہے. تو کلام پاک کے اندر ہمیں ملتا ہے کہ پولس رسول رومیوں کا خط لکھتے ہیں. اگر اس کا تھوڑا پس منظر دیکھیں اس خط کا، تو پولس رسول روما کے نام نہیں خط لکھتے ہیں، بلکہ رومیوں کے نام ایک کلیسیا ہے اسے خط لکھتے ہیں. اور پولس رسول یہ چاہتے ہیں کہ وہ ادھر وزٹ کریں، ادھر جائیں، ان سے ملیں. ادھر بھی لوگ آپ جیسے میرے جیسے نہیں، تو ان سے ملیں. لیکن جانے سے پہلے، جیسے کوئی جانے سے پہلے خط پتر بھیجتا ہے، جیسے ہم اپنی لینگویج میں کہتے ہیں، بتاتا ہے کہ میں آ رہا ہوں اور اس طرح ہوگا، اس دن آؤں گا، اس دن آؤں گا، یہ کرنا ہے. تو پولس رسول بھی روما کے نام کلیسیا کو خط دیتا ہے. اور یہ خط کا اگر آپ پورا مطالعہ کریں، پوری یہ کتاب کا رومیوں کے نام جو خط لکھا گیا ہے، تو اس کو جو تھیولوجنز ہیں وہ کہتے ہیں کہ یہ پلر آف کرسچن فیتھ ہے، ون آف دا کرسچن پلر ہے مسیحی اقتدار کا. کیونکہ اس کے اندر جو چیزیں پولس رسول نے بیان کی ہیں وہ پریکٹیکل چیزیں بیان کی ہیں. اس کے اندر آپ کو نجات کا جو ہے حوالہ ملے گا، راست بازی کا حوالہ ملے گا، یسوع مسیح کا حوالہ ملے گا، اور وہ چیزیں جو پریکٹیکل چیزیں ہیں. ایک ہوتی ہیں تھیوریٹیکل چیزیں جو بول کے یا اس طرح سے کر کے، لیکن اس کے اندر آپ کو پریکٹیکل چیزیں کرنے کا موقع ملتا ہے، پریکٹیکل چیزیں سمجھائی گئی ہیں. اور اگر اس بات کا پھر ہم مطالعہ کرتے ہیں اور یہ جو چیزیں ہیں یہ راست بازی کے غلام ہیں، تو اس کے اندر اب پولس رسول لکھتے ہیں کہ بس کیا ہوا کہ ہم اس لیے گناہ کریں کہ شریعت کے ماتحت نہیں بلکہ فضل کے ماتحت ہیں.
آپ بتائیں ہم ابھی کس کے ماتحت ہیں؟ فضل کے ماتحت ہم ہیں تو فضل کے ماتحت، لیکن یہ جو جسم ہے نا ہمارا مٹی ہے، یہ ہم سے بڑے کام خراب کروا دیتے ہیں۔ روح ہماری چاہتی ہے یار ہم فضل کے ماتحت ہیں، چنی قوم، پتہ نہیں کیا فضل کا ٹائم ہے، یہ فری گریس جو مرضی کریں خیر ہے، لیکن وہ بات نہیں۔ کیا ہم اس لیے گناہ کریں کہ شریعت کے ماتحت نہیں بلکہ فضل کے ماتحت ہیں؟ اور آگے جواب ہی سنیں، اور اس رسول جواب کیا دے رہے ہیں؟ ہرگز نہیں۔ کیا تم نہیں جانتے کہ جس کی فرمانبرداری کے لیے اپنے آپ کو غلامت کی طرح حوالے کر دیتے ہو اسی کے غلام ہو، جس کے فرمانبردار خواہ گناہ کے، جس کا انجام موت ہے، خواہ فرمانبرداری کے، جس کا انجام راست بازی ہے۔ دو چیزیں بتا دی۔ تو آپ ایک ٹائم پہ کہیں جاب کر رہے ہیں، 8-9 گھنٹے جاب کر رہے ہیں، شاید 2 جاب بھی کر رہے ہیں، لیکن وہ آپ کے فیلڈ ریلیٹڈ کوئی جاب ہوتی ہے۔ انسان کبھی بھی 2 کشتیوں کا سوار نہیں ہو سکتا ہے۔ آپ کسی ایک کو اپنا مالک رکھیں، یار اس کے ساتھ میں سنسیئر چلوں گا، اس کے ساتھ صحیح طریقے سے چلوں گا، یہ جو کہے گا اس کے ماتحت اس کی میں مانوں گا۔ اور پھر آپ جس طرح سے اس کے ماتحت چلیں گے، اپنی محنت مشقت کریں گے، وہ اسی کو دیکھ کے جو مالک ہے وہ آپ کو اجرت دے گا۔ ہم پہلے گناہ کی غلامی میں تھے، گناہ کے ماتحت تھے، گناہ کے مزدور تھے، شیطان کے مزدور تھے، لیکن ہمارا جو ایک ریلیشن تھا، جو ایک ہمارا رشتہ تھا خدا کے ساتھ، وہ ٹوٹ چکا تھا۔ لیکن خداوند یسوع مسیح نے صلیب پر موت دوبارہ کر کے وہ رشتہ بحال کیا، ہمیں آزادی دی۔ یا کبھی ہسٹوریکل آپ بکس پڑھیں یا فلمز وغیرہ دیکھیں، آپ کو پتہ چلے کہ یہ غلاموں کے ساتھ کیا سلوک کرتے تھے، اس طرح ان کے ساتھ میں زدوکوب کیا جاتا تھا، ان کو مارا جاتا تھا، ان کو پیٹا جاتا تھا، ان کو کچھ کھانے پینے کے لیے بھی نہیں دیا جاتا تھا، بڑے مشکل حالات میں رکھا جاتا تھا۔ تو اب یہ سوچیں کہ اگر آپ گناہ کی غلامی میں ہوتے، گناہ کے مزدور ہوتے، شیطان کے مزدور ہوتے، اور یسوع مسیح اگر صلیب پر اپنی جان دے کر آپ کو آزاد نہ کرواتا تو کیا ہوتا؟ پھر آپ کو بھی جو آپ کی مزدوری ہے نا وہ موت ہی ملنی۔ اور یہ جسمانی موت نہیں، یہ روحانی موت ہے۔ اور روحانی موت کا جب کسی کو یہ ہوتی ہے، جو اس کا ایکسپیرینس لوگ کرتے ہیں، کیا اس کے اندر آپ کو یہ نہیں کہ بندہ بالکل فوت ہو جاتا، مر جاتا ہے، اس کو بلیک میں اتار دیا جاتا ہے اور ختم ہو جاتا ہے بندہ، بڑی مشکلات سے گزرنا پڑتا ہے۔ وہ ایک ٹائم کے لیے تو شاید سمجھیں کہ ہمیں کوئی بڑا اچھا سرا مل رہا ہے، ہمیں شاید زیادہ پیسے مل رہے ہیں، کام تو ہم 2 نمبر ہی کچھ کر رہے ہیں، لیکن وہ یہ بھول جاتے ہیں کہ یہ کچھ دیر کے لیے کچھ زیادہ پیسے ملیں گے یا اس طرح کا کام جو ہے وہ فائدہ مند ہوگا، بعد میں اس کی کوئی ویلیو کوئی سے پوچھتا نہیں۔ جیسے ہم نے گیت گایا کہ تن میں قوت نہیں، من میں میل ایسا، اس کے اندر ایک ورس ہے کہ آسرے سے ہم چھوٹ گئے، پھر آسرے بھی چھوٹ جائیں گے، پھر کوئی ڈاکٹر بھی نہیں ملے گا، ایسی ایسی بیماریاں حملہ کرتے ہیں، خدا معاف کرے۔ پھر سوچتے ہیں یار رام اس ٹائم اچھی آفر ملی تھی ہمیں ادھر سے، پیکج تھوڑا کم تھا، سیلری کم تھی شاید، لیکن بس نہیں دیتی ہے، شاید ہم کر لیتے کہ سب تو بچ جاتے، پھر یاد آتا ہے، پھر پتہ چلتا ہے۔ تو کام آپ جس طرح سے کریں گے سلا آپ کو ویسا ملنا ہے۔ شیطان کے پاس وہ سلا ہی نہیں ہے جو خداوند یسوع مسیح کے پاس ہے، وہ مردوں میں سے جی اٹھتا ہے اور باپ کی طرف جا بیٹھتا ہے۔ کسی معبود نے کبھی یہ کہا ہو کہ وہ باپ کی طرف جا بیٹھا جی اٹھ کے، جب شیطان نے کہا ہو کہ جی آپ یہ کام کرو، میں آپ کو باپ کی طرف اٹھا رہا ہوں، یہ صرف خداوند یسوع مسیح کہہ سکتا ہے۔ تو گناہ کی مزدوری اگر آپ کرتے ہیں پھر تو آپ کو موت اس کا سلا ملے گا، اجرت آپ کو موت ہی ملے گی، اجرت آپ کو بیماریاں ملیں گی،
اجرت آپ کو تکلیفیں ملیں گی, اجرت آپ کو کمی ملے گی, آپ کے گھر میں سکون نہیں ہوگا, برکات کی کمی, پھر کبھی اس طرح جائیں گے کبھی اس طرح جائیں گے. جیسے آدمی کام کرتا ہے نا تو اسے اجرت نہیں ملتی, وہ کیا کرتا ہے, گھر کے حالات تو چلانے ہوتے ہیں, پھر وہ ایک آگے پیچھے گھروں کے جو ہے وہ ناک کرتا ہے, کھٹکھٹاتا ہے کہ مجھے کچھ پیسے آپ دے دو, میں گھر کا خرچہ چلانا چاہتا ہوں, پھر میں آپ کو بعد میں جو ہے وہ دعوت لے میں دے دوں گا جو بھی ہے. ادھر تو آپ کو جو ہے فضل فری میں ملا ہے, نہ آپ نے مار کھائی, نہ آپ زدوں کو ہوئے, نہ آپ ان پہ تھوکا گئے, نہ آپ کو کیل لگے, نہ آپ کا خون بہا, نہ آپ کا سینہ چلنی کیا گیا. تو جس نے کیا ہے پھر اسی کے مزدور بن جاتے ہیں. دونوں ہاتھ ملائے کھڑا ہے, کہتے زندگی اور موت کی سب نہیں ہے میرے پاس, راہ ہاتھ پر زندگی ہے. اجرت اس کی دیکھیں, زندگی کی روٹی میں. ابھی ہم جو کام کاج کرتے ہیں تو جو اجرت ملتی ہے, جو سیلری ملتی ہے, کس لیے ملتی ہے؟ عام لوگ سن کہتے ہیں کہ وہ کیونکہ انسان ہے, پیٹ لگا ہے, اپنے پیٹ کے لیے کرتے ہیں, یعنی کہ روٹی کے لیے کرتے ہیں. اور وہ کس طرح کی روٹی ہے؟ یہ جو بازار سے جو گھر میں ہم روٹی کھاتے ہیں, یہ شاید کچھ دیر اس کی ایکسپائری ڈیٹ ہو جائے, ایکسپائر ہو جائے, خراب ہو جائے, کھا لیا پی لیا چھوڑ لیا, اسے کچھ دیر کے لیے ہمیں قوت ملتی ہے, تازگی ملتی ہے. لیکن زندگی کی روٹی خداوند یسوع سے, جب آپ اس کے مزدور بن جائیں گے, اس کے سپاہی بن جائیں گے, اس کی ڈیوٹی سر انجام دیں گے, آپ کی اجرت پھر کیا ہوگی؟ ہمیشہ کی زندگی, اور آپ کو وہ روٹی دے گا جو ہمیشہ کے لیے ہوگی, جو خراب نہیں ہوگی, کوئی ایکسپائری ڈیٹ نہیں ہے. کوئی مجسٹریٹ آ کے کہے گا کہ ایکسپائر پروڈکٹ آپ نے رکھی ہوئی ہے دکان پہ, ایکسپائر ہو گئی ہے, ہمیشہ کی زندگی. اور آگے ہم دیکھتے ہیں کہ لکھا ہے کہ اگر کیونکہ میں اگر سارا پڑھوں گا تو کافی ٹائم لگے گا. 20 منٹ رومیو 6:20 میں, کیونکہ جب تم گناہ کے غلام تھے تو راست بازی کے اعتبار سے آزاد تھے. بس جن باتوں سے تم اب شرمندہ ہو ان سے تم اس وقت کیا کر پاتے تھے, کیونکہ ان کا انجام تو موت ہے. مگر اب گناہ سے آزاد اور خدا کے غلام ہو کر تم کو اپنا پھل ملا, جس سے پاکیزگی حاصل ہوتی ہے, اور اس کا انجام ہمیشہ کی, دوبارہ سے ہمیشہ کی انجام کیا ہے, کیا اجرت ہے؟ ہمیشہ کی زندگی. تو جسم تو آپ کو کرتا رہے گا کہ گناہ کر لیتے ہیں, فضل کے دور میں معافی ہے ہماری, لیکن آپ نے سمجھنا ہے کہ خداوند یسوع مسیح نے ایک دفعہ اپنی مخصوص کامل اور صرف قربانی دے کر ہم کو گناہوں سے آزاد کر. یہ بات آپ کے ذہن میں رہے گی نا تو آپ گناہوں سے بچے رہیں گے. آپ کو رستہ, اپنا فوکس جو ہے وہ نظر آتا ہے. آپ کو نظر آئے گا کہ یار ہاں میں مزدور ہوں, لیکن میں شیطان کا نہیں, میں گناہ کا مزدور نہیں, میں موت کا مزدور نہیں, میں خداوند یسوع مسیح کا مزدور ہوں, جس نے مجھے ہمیشہ کی زندگی کا وعدہ دیا, جس نے مار کھائی اور باپ کے ساتھ ہمارا رشتہ بحال کیا, جو ایک غیب بنا ہوا تھا, جو ایک فاصلہ تھا, وہ فاصلہ ختم کیا, کیونکہ مسیح کے بغیر باپ کے پاس نہیں جا سکتے. آگے 23ویں آیت میں لکھا ہے, کیونکہ گناہ کی مزدوری موت ہے, مگر خدا کی بخشش ہمارے خداوند یسوع مسیح میں ہمیشہ کی. اب دیکھیں جلدی جب ہمیشہ کی زندگی کا دن اور اس سے شروع ایک بار لکھا کتنی دفعہ ہے؟ 2 آیتیں, 1 2 دفعہ. پر یہودی لوگوں میں ایک کانسیپٹ ہے, اگر کسی بات کو افرم کرنا ہو, پکا کہنا ہو, اس بات کو 2 یا 3 دفعہ ریپیٹ کرتے ہیں.
آپ اگر جو اناجیل کا کا مطالعہ کریں گے تو اس کے اندر بھی آپ دیکھیں گے کہ خداوند یسوع مسیح جب جو ہے ٹیچ کرتا ہے لوگوں کو تعلیم دیتا ہے تو اس کے اندر کافی لوگوں کا میں سچ کہتا ہوں، پھر لکھا میں پھر سچ کہتا ہوں، میں سچ سچ 2 دفعہ 3 دفعہ کہا۔ اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کے اوپر افرمیشن ہے، مطلب سی لگا دی، پکا کر دیا کام۔ اس کے اندر بھی آپ دیکھیں پولس رسول ہمیشہ کی زندگی کا 2 دفعہ ذکر کر رہے ہیں، یہ 2 آیتوں کے اندر ہی، زیادہ آیتیں نہیں، آگے پیچھے نہیں ہے، وہی بات چل رہی ہے پولس رسول کی کہ راست بازی کے غلام کیسے ہم مان رہے تھے اور کیا ہوگا۔ اب اگر ہم دیکھیں یوحنا رسول کی بات پر لکھی گئی انجیل، اور اس کے اندر ہم دیکھیں کہ جی زندگی کی روٹی جو اجرت ہے ہماری، جو روٹی کے لیے کرتے ہیں سارا کچھ، تو اگر ہم غلامی اور مزدوری کرتے ہیں خداوند یسوع مسیح کی، ہماری اجرت کیا ہوگی؟ زندگی کی روٹی، اور وہ ہمیشہ والی زندگی کی روٹی ہے۔ تو اس کے اندر اگر ہم دیکھتے ہیں کہ 25ویں آیت سے جو ہے اور جھیل کے پاس اس سے مل کر کہا، اے ربی تو یہاں کب آیا؟ 26 میں یسوع نے ان کے جواب میں کہا، میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ تم مجھے اس لیے نہیں ڈھونڈتے کہ معجزے دکھا، بلکہ اس لیے کہ تم روٹیاں کھا کر سیر ہوئے۔ فانی خوراک کے لیے محنت نہ کرو، بلکہ اس خوراک کے لیے جو ہمیشہ کی زندگی تک باقی رہتی ہے، جسے ابن آدم تمہیں دے گا، کیونکہ باپ یعنی خدا نے اس پر مہر لگائی ہے۔ اب یہ کھانے کے اوپر آپ چیزیں لیتے ہیں، آپ بازار سے خریدتے ہیں، کوئی بھی چیز لینے آج کل اس کے اوپر بار کوڈ ہوتا ہے، اسٹیمپ لگی ہوتی ہے، ایکسپائری ڈیٹ ہوتی ہے، ساری چیزیں۔ تو ہم بازار کے اندر جا کے ڈھونڈتے ہیں یار اچھی کمپنی کی کوئی چیز ملے، اچھی کمپنی کی جو چیز ہوتی ہے اس کے اوپر بار کوڈ اور ساری چیزیں، وہ اچھا برانڈ محسوس ہوتا ہے کہ یار اچھی ہے، کوالٹی اچھی ہے اس کی، یہ یوز کرنے میں بھی نا اس کا مزہ آئے گا۔ اور جن پروڈکٹس کے اوپر وہ بار کوڈ یا وہ مہر نہیں لگی ہوتی، اپرووڈ نہیں ہوتی، وہ ہم نہیں خریدتے۔ تو یہ تو ہمیشہ کی جو روٹی ہے، جو یسوع مسیح ہے، اس کے اوپر تو مہر لگی، اور مہر بھی کس نے لگائی ہے؟ خدا باپ نے۔ تو یہ روٹی زندگی کی روٹی کیسی ہوگی؟ اتنا بڑا برانڈ کیا؟ خدا باپ نے جب کہہ دیا کہ میں مہر لگائی اور ہمیشہ کی ہے، نہ ایکسپائری ہوگی، نہ کچھ ہوگا، نہ اس کی چیکنگ ہوگی، خراب ہو گیا جتنے دیر بعد یہ آپ اس کو ڈسکارڈ کر دیں، خراب ہو گئی، یہ ہیومن کنزمپشن کے لیے۔ تو کیا لکھا ہے؟ فانی خوراک کے لیے محنت نہ کرو، بلکہ اس خوراک کے لیے جو ہمیشہ کی زندگی تک باقی رہتی ہے، جسے ابن آدم تمہیں دے گا، کیونکہ باپ یعنی خدا نے اس پر مہر لگائی ہے۔ آگے اگر ہم جاتے ہیں، پس انہوں نے اس سے کہا کہ ہم کیا کریں تاکہ خدا کے کام کا انجام دیں۔ یسوع نے جواب میں ان سے کہا کہ خدا کا کام یہ ہے کہ جیسے جسے اس نے بھیجا ہے اس پر ایمان ہوگا۔ کیا کام ہے؟ یہ باپ کا ڈیوٹی بھی سائن ہو گئی ہے، پیکج مل گیا ہے، اچھا پیکج ہے، ہمیشہ کی زندگی کی روٹیاں ملے گی۔ برا پیکج ہے، اچھا پیکج ہے، سیلری پیکج اچھا ہے۔ آگے وہ آ گئی ہے جاب ڈسکرپشن، ڈیلی کیا کرنا کیا ہے، ٹھیک ہے، ایمان لانا۔ پورا اس کو دیکھا جائے نا، میں کارپوریٹ سیکٹر میں بھی رہا ہوں، میں نے ٹیلی مارکیٹنگ بھی کی ہے، میں میڈیا کے اندر بھی رہا ہوں، میں HR کے اندر بھی رہا ہوں، میرے مطلب ایکسپیرینس میں کارپوریٹ سیکٹر سے واقعی۔ اس کے اندر جب آپ کا انٹرویو ہوتا ہے نا، آپ سے پوچھا جاتا ہے اچھا جی آپ کیا ایکسپیکٹ کر رہے ہیں، سیلری پیکج وغیرہ کیا ہے، تو انتظار بندے کو وہی ہوتا ہے اور اس کی تیاری کر کے بنا جاتا ہے۔ صحیح کوشچن آئے گا سیلری پیکج کیا ہے، لے بابا پورا بتا دیتے ہیں کہ یہ ڈگریاں میری اس حساب سے میری یہ تنخواہ ہونی چاہیے، یہ ہوگا، اس سے کام نہیں کام کرنا کرے۔ باقی کوشچن پہ وہ کہتا ہے یار ہو جائے گا دیکھ لیں گے، سیلری پیکج پہ کہتا ہے نہیں جی نہ بھائی اتنے پیسے دوں گا، کام بنتا ہے تو ٹھیک ہے۔ پھر جب دیکھتا ہے نا دوسری طرف پینل بیٹھا ہوتا ہے، وہ پھر نیگوشیٹ کرتا ہے آپ سے کہ نہیں یار اتنے کر لو، تو ساتھ آپ اچھا ساتھ کیا بینیفٹ کیا ملے گا،
बेनिफिट है कि ये चीज़ें ऐसी हैं, आपकी हेल्थ इंश्योरेंस, मेडिकल इंश्योरेंस, फलां। अच्छा, फिर बात आती है कि आपका जॉब डिस्क्रिप्शन आपको बता देते हैं। आपका जॉब डिस्क्रिप्शन है, आपने ये कहाँ XYZ काम करना है, इस टाइम आना है, इस टाइम जाना है आपने, ये आपकी ड्यूटीज़ हैं, ये आपके हेड होंगे, सुपरवाइजर होंगे, ये काम कैसे ऐसे करना है आपको। बंदा कहता है लो जी मैंने पहले एक नहीं कहा कि मेरी सैलरी पैकेज इतना ज़्यादा होना चाहिए। जॉब डिस्क्रिप्शन बड़ी मुश्किल है, लोग इस हिसाब से मैंने कहा नहीं, या जिनका कल आ जाता है कहते हैं रोज पैसे ज़्यादा काम से कोई नहीं था, ये काम में है 8 घंटे बह के सिर्फ बोला सुननी है लोगों की। इसकी जॉब डिस्क्रिप्शन देख लें क्या है कि मान रखना है। कौन कौन तैयार है ये वाली जॉब करने के लिए, ये मजदूर बनने के लिए सुनसी का? बस दो जी हो गया जी काम खत्म, बस चर्च से निकल के खत्म। कोई रिलीजियस सेक्टर, कोई कॉर्पोरेट सेक्टर खत्म, बस मान लिया जी फिर हाथ खड़ा कर दिया, बाहर जाके निकल के कोई काम करने पेड़ के पीछे भाग रहे हैं, तुम्हारा दिन कहना 5-7 घंटे के अंदर बाबा खत्म करनी है, उन्होंने और काम नहीं। 5 साहब फोन करते हैं जी, हाँ जी बहन जा रहे हैं, भाई जा रहे हैं, बात नहीं 5 साहब वो काम नहीं है, अच्छा बस छुट्टी नहीं वो ओवर टाइम का है ना जरा ईद का सीजन है, वही से मुझे याद है क्योंकि मैं ऑडिटर पे इस टाइम खड़ा हूँ और सूची का पालन होते हुए मैं चाहूँगा कि ईद उल फितर करीब है, तो अपनी तरफ से, अपने ख़ानदान की तरफ से, आप सब की तरफ से मैं अपने मुस्लिम जो मेरे भाई हैं, मेरी बहनें हैं, उनको दिली ईद मुबारक और खुदावंद को ढेरों रूहानी बरकत से नवाजे, ढेरों जिस्मानी बरकत से नवाजे और इस ईद सीज़न के अंदर एक दूसरे से मिले, वो भी जाए। तो अब कलाम की तरफ कह रहे हैं, मुझे बात समझी वो लंबा काम लाया है या बस करो। तो अभी आप देख रहे हैं इन चीज़ों के बारे में अगर मुझे कोई बता सके कि अब आपने क्या करना है, खाद के गिनने वाली चीज़ें, नौकरी करनी है किसकी, क्या सैलरी पैकेज मिल रहा है, हमेशा की जिंदगी, हमेशा की रोटी, ठीक। और जॉब डिस्क्रिप्शन क्या आपकी, करना क्या, ड्यूटी क्या है, मानना। ये चीज़ें, ये 3 चीज़ें आप ज़हन में रखें। मेरा नहीं ख्याल कि आप कभी भी जो ये जिस्मानी ज़िंदगी है इसके अंदर जो आप काम काज करते हैं इसके अंदर भी मुश्किलात होंगी, क्योंकि खुदावंद का जो फजल है वो आप पर होगा और आपको ढेरों बता देगा। आपको आपके कॉर्पोरेट सेक्टर में जहाँ जहाँ आप जॉब कर रहे हैं ये तो आपके खुदावंद आपको उसमें भी बदल दे। कभी कोई मुश्किलात आपके घर में आने वाली आपने शायद दोस्तों से खुदावंद आपको जो है बचाए और इन चीज़ों का ख्याल रखें, खुदावंद पर ईमान लाएं, अपने आप को तब्दील करें, अपनी ज़िंदगियाँ तब्दील करें, क्योंकि आप किसी ऑफिस में होते हैं तो आप अपने आप को रिप्रेजेंट नहीं कर रहे होते, आप अपने घर को रिप्रेजेंट कर रहे होते हैं, आप अपने चर्च को रिप्रेजेंट कर रहे होते हैं, आप अपने मजहब को रिप्रेजेंट कर रहे होते हैं। आपका मजहब, आप क्या क्रिश्चियन है या क्रिश्चियन, आप मसीह की है, मसीह की माने। एक क्वेश्चन, एक चीज़ वो हमेशा वो एक इंग्लिश की तरफ में ज़हन में रहती है, किसी सिचुएशन में आप फंसे या कुछ हो तो आप एक इंग्लिश में टर्म में करते हैं, व्हाट वुड जीसस डू, फंसने में क्या करना है, क्या करना है, जैसे पैसे सामने पड़े हुए पैसे खा लेते हैं, कुछ नहीं पता चलेगा, ये ज़हन में रखें आप, व्हाट वुड जीसस डू, कि यीशु मसीह आगे पैसे पड़े खा लेगा, अपने बॉस के साथ, अपने हेड के साथ जो है वो उसकी फरमाबरदारी नहीं करेगा, 2 नंबरी करेगा, करप्शन करेगा। तो हमेशा ज़हन में रखें, ईमान लाएं काम यीशु मसीह पर, वकल रखें। जो ये ज़मीनी मुश्किलात हैं ये भी रूहानी जब आपकी है ईमान जो है आपका पुख्ता होगा ना यीशु मसीह पर, तो ये मुश्किलात आपको फिर बहुत छोटी लगेंगी, ये ज़र्रे की मानी लगेंगी। लेकिन गुलामी और मजदूरी आपने किसकी करनी है, गुलाम यीशु मसीह। उम्मीद है कि आज का काम जो है आपको पसंद आया होगा और इस पर आप जो है अमल करेंगे। घर जाके ज़रूर इन जो बाला जाते हैं कल दोबारा से मुतालिया करें, इनको पढ़ें, इनको समझें। ये मैं स्टूडेंट हूँ कि बाइबल को पढ़ता हूँ ना, एक दिन कुछ और समझ आती है, अगले दिन कुछ और समझ आती है। क्यों? शीशा है,
बाल छोटे करवाए, शीशा देखे यार बाल छोटे अच्छे लग रहे हैं, बाल लंबे रखने, शीशा देखे यार बाल लंबे हो गए। हर रोज आपको इसमें से अपने लिए कुछ ना कुछ नया जरूर मिलेगा। ये मेरी गारंटी है। इसको पढ़ के देखें आप, मुतालिया करके देखें आप। मुझे ये दुआ है और इस कलाम के वसीले से आप सबको हीरो बता दे। और सॉरी मैं कह नहीं सका, वालिद नेल्सन साहब की तबीयत ज़रा नासाज है। आज उन्होंने आना था, कलाम शेयर करना था, लेकिन तबीयत की नासाजगी की वजह से आज नहीं आ सके। तो मैं चाहता हूँ कि कोई भी खड़ा होकर दुआ करे उन लोगों के लिए जो लोग रूहानी तौर पर कमज़ोर हैं, जो लोग जिस्मानी तौर पर कमज़ोर हैं, जो किसी मुश्किल में घिरे हुए हैं, जिनके घर में कोई मुश्किल तकलीफें हैं, जिनके घर कुछ चीज़ की ज़रूरत है, और वो ज़रूरियात उनके अपने इलाके खुराना से पूरा करें। और जो लोग जिनकी तबीयत नहीं ठीक है, बीमार हैं, उनका फजल वाला शिफा वाला हाथ बढ़ा कर उनको शिफा दे। कोई भी इस्लाम के आज के बादशाह से कायनात के खालिक और मालिक खुदावन, तू जो लश्करों का खुदा, तू जो कायनात का बादशाह खुदा है, हर चीज़ पर खुदावन खुदा तेरे इख्तियार है। हम तेरे इख्तियार को मानते हैं, तेरी बुजुर्गी को मानते हैं कि तू अपने लोगों पर खुदावन करम की नजर करता है। तेरा फजल, तेरा करम, तेरा रहम हमेशा तेरे लोगों पर रहता है। ऐ खुदावन, जो लोग परेशानी की हालत में हैं और इनके पास खाने को नहीं है, तू खुदावन जो बीमार हैं, जो खुदावन गिरे हुए लोग हैं, उन्हें उठा खड़ा कर, बरकत दे, ब्लेस कर, ताकि लोग नजात पाए, क्योंकि तू ही हमारा नजात हिंदा है, तू ही हमारा बचाने वाला यीशु है, जिसने अपनी जान सलीब पर देकर हमारे गुनाह माफ कर दिए, हमें गुलामी से निकाल कर आजाद कर दिया, ताकि हम आजादी से अपने खुदा की इबादत करें, खुदावन की शुक्रगुजारी करें, क्योंकि खुदा के कलाम में लिखा है कि तू मेरी इबादत कर, मैं तेरी रोटी और पानी पर बरकत दूंगा और तेरे बीच में से बीमारियों को निकाल दूंगा। ए बाप, तेरा खास फजल है तेरे लोगों पर कि तू अपने लोगों को उठा खड़ा कर, बरकत दे, ब्लेस कर, और लोग नजात पाएं, जिंदगी पाएं, और हमेशा की जिंदगी तेरे पास है, हमेशा की जिंदगी की बातें तेरे पास है। राह कुछ जिंदगी का मालिक तू है। हम तेरे पाक नाम की शुक्रगुजारी करते हुए ये दुआ खुदा के बेटे यीशु मसीह के नाम से मांगते और पा लेते हैं। आमीन आमीन आमीन।
قدوس باپ جس نے اپنے پیارے بیٹے کے خون سے ہمارے لیے ایک نئی اور زندہ راہ مخصوص کی ہے، جس سے ہم تیرے فضل کے تخت کے پاس آ سکتے ہیں جو ہم نالائق ہیں، پھر بھی ہم اسی کے وسیلہ سے تیرے پاس آتے ہیں اور آج سے تیری منت کرتے ہیں کہ تو ہمیں اور ان نذرانوں کو قبول فرما اور اپنے جلال کے لیے استعمال کر۔ سب چیزیں تیری طرف سے ملتی ہیں اور تیری ہی چیزوں میں سے ہم تجھے دیتے ہیں۔ خدا باپ، خدا بیٹے، خدا روح القدس کے نام سے جماعت بیٹھ جائیں۔ شہربانی کی ترتیب کی کتاب ہے مسیح کی حضوری اور اپنے آپ کو ہم سب پر ظاہر کر آئے یسوع اپنے روح القدس سے ہماری اس روٹی اور اس مے کی تقدیس کر تاکہ یہ ہمارے لیے تیرا بدن اور خون بن جائے، کیونکہ تیرے وسیلہ سے یسوع کی روح میں باپ کے پاس ہم سب کی رسائی ہوتی ہے۔ خداوند تمہارے ساتھ ہوں، اپنے دل عالم بالا پر لگاؤ، ہم اپنے خداوند خدا کا شکر کریں۔ یہ نہایت وعدوں کو مناسب اور ہم سب پر فرض بھی ہے کہ ہر وقت ہر جگہ تیری شکر گزاری کریں۔ اے خداوند قدوس مہربان خدا، ہم تیرا شکر اور تیرے نام کی تعریف کرتے ہیں کہ تیرے بیٹے کے وسیلہ سے جو ہمارا اصلی ذبح کیا ہوا بنا ہے دنیا کے گناہوں کو اٹھا لے جاتا ہے۔ بخش دے کہ ہم خدا ایک ذمہ داری کے ساتھ ابدی رفاقت کے لیے، ابدی بادشاہت کے لیے، اپنی زندگی کے لیے اس پر ایمان رکھتے ہوئے روح اور سچائی سے اس کی ستائش کریں۔ آئے گاد رحمتی خدا گمراہوں کو حق کا نور اس لیے دکھاتا ہے کہ وہ پھر راہ راست پر آئے۔ جتنے لوگ مسیحی دین میں شریک کیے جاتے ہیں ان سب کو یہ بخش کے جو باتیں ان کے اقرار کے خلاف ہیں ان سے پرہیز کریں، اور جتنی باتیں اس کے موافق ہیں ان کی پیروی کریں۔ ہمارے خدا یسوع مسیح کے وسیلہ سے ہم اس کے پاس آتے اور فرشتوں اور مقرب فرشتوں کو آسمانی گروہ کے ساتھ مل کر ہم اس کے جلیل نام کی حمد و تعظیم کرتے ہیں اور ہمیشہ تیری ستائش کرتے ہیں۔ قدوس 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 خداوند رب الافات، آسمان و زمین تیرے جلال سے مملو ہے۔ اے خدا کا تیرا بھی جلال ہو، مبارک ہے وہ جو خداوند کے نام سے آیا ہے اور آنے والا بھی ہے۔ عالم والا پر ہوشنا، واقعی قدوس، واقعی مبارک ہے تو ہے آسمانی باپ، تو جس نے اپنی اس بڑی شفقت سے جو انسان کی طرف ہے اپنے اکلوتے بیٹے یسوع مسیح کو بخشا کہ وہ ہمارا فدیہ دینے کے لیے اس پر موت گوارا کرے۔ اس نے اس پر اپنے آپ کو ایک ہی بار نظر چڑھا کر پوری جہان کے گناہوں کے لیے ایک پوری کامل کافی قربانی نظر اور معاوضہ کیا۔ ہم اس کے اوپر موت کو تیرے سامنے یاد کرتے ہیں، اس کی قربانی یاد کر کے ہم سب پر اپنی پوری کلیسیا پر ہم کر اسی کے وسیلہ سے جس نے ہم سے فرمایا کہ میں جب تک پھر نہ تم ایسے ہی کرتے رہنا۔ جس رات کو پکڑوایا گیا اس نے روٹی لی، شکر کر کے توڑی، اپنے شاگردوں کو دے کر کہا لو کھاؤ، یہ میرا بدن ہے جو تمہارے لیے دیا جاتا ہے، میری یادگاری میں ایسا ہی کیا کرو۔ کھانے کے بعد اس نے پیالہ بھی اپنے ہاتھ میں لیا، شکر کر کے اپنے شاگردوں کو دیا اور کہا تم سب اس میں سے پیو، کیونکہ نئے عہد کا یہ میرا خون ہے جو تمہارے اور بہتوں کے گناہوں کی معافی کے واسطے بہایا جاتا ہے، جب کبھی پیو میری یادگاری میں ایسا ہی کیا کرو۔ ہم تیری موت کو یاد کرتے ہیں، ہم تیرے جیون کا اقرار کرتے ہیں، ہم تیری دوسری آمد کا انتظار کرتے ہیں۔ جس طرح ہمارے گرو جی مسیح نے ہمیں سکھایا، ہم بڑی دلیری کے ساتھ مل کر کہتے ہیں آئے ہمارے باپ تو جو آسمان میں ہے، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہی جائے، تیری بڑی جیسے آسمان پر ہوئی ہوتی ہے زمین پر بھی ہو۔ ہمارے روز جو علاج ہے اور ہماری بچوں کو معاف کر کے ہم بھی اپنے ضروریات کو معاف کرتے ہیں، ہمیں خواہش میں نہ پڑنے بلکہ برائی سے بچا، بادشاہی اور قدرت اور جلال ہمیشہ کرتے رہتے ہیں۔ آئے چند لمحات خاموشی کی حالت میں گزاریں تاکہ نامناسب طور پر خدا ان کے بدن کا حصہ نہ بنے۔ خداوند کی بات میز کے پاس آنے کی دعا میں شریک کو مل کر کہیں آئے میرے خداوند ہم اپنی راز بازی پر نہیں بلکہ ایک نمبر بڑی نمبر پر بھروسہ کر کے اس بات میز کے پاس آنے کی ضرورت کرتے ہیں۔ ہم اس ظاہر کی نہیں کیونکہ جو تھوڑے سے میز پر سے ملتے ہیں کچھ نے وہ خداوند ہے جس کا حصہ ہمیشہ فرمایا ہے۔ اس لیے آئے کہ خداوند کے بخش ہم میرے بیٹے یسوع مسیح کا گوشت اس طور سے کھائیں اور اس کا خون اس وجہ سے پیئیں
कि हमारे गुनाह खुदा से नहायत बेश बदल से साफ किए जाए और हम उसमें हम में हमेशा बसे। आमीन। रोटी जिसे हम तोड़ते हैं खुद हकीकत उसी के बदन की शराकत है। आए खुदा के बरे जो दुनिया का गुनाह उठा ले जाता है। आए खुदा के बरे जो दुनिया का गुनाह उठा ले जाता है। आए खुदा के बरे जो मेरे गिराने का मेरे तमाम अजीज साथियों तमाम हाज़रीन तमाम मुक़द्दसीन और फिर जहान का गुनाह उठा ले जाता है। खुदा की पाक में इख्तियार है बड़ी संजीदगी के साथ बड़ी तरतीब के साथ सामने तशरीफ लाएं और खुदा के बदन की रूहानी खुराक में शामिल हों। कबूल कर लिया है और हमें उससे नायत पेश कीमत बदल और खून की रूहानी खुराक से सैर किया है और हमें गुनाह की माफी और हमेशा की जिंदगी का वादा दिया है। सब बोले जो मैं आपसे बात है अपने आप को अपने रूह और अपने जिस्म समेत मेरे दोस्त उठाते हैं। आप अंदर कुर्बानी हमारी आप की इबादत है। हमें फजल आपके बने बन गए करीब जाने से बदलते हैं और यूं ही और कामिल सीखें और इस आत्मा से सदा तेरी कामकारी करें। हमारे में तेरी आसमानी बादशाही में तेरे सब कुछ में खुशी करें। जो तेरे और उसके साथ वाहिद खुदा अब्दुल्लाह जीता और सल्तनत है। आमीन। खुदा का इत्मीनान जो समझ से बिल्कुल बाहर है तुम्हारे दिलों और ख्यालों को खुदा उसके बेटे हमारे खुदा यीशु मसीह की पहचान में महफूज रखे और कादर मुतलक खुदा बाप और बेटे और उसकी बरकत आप सबके साथ आपके बच्चों के साथ साथी के साथ घराने के एक एक फर्द के साथ अजीज़ कार के साथ तमाम हाज़रीन तमाम मुक़द्दसीन के साथ आपसे हमेशा तक रहे। आमीन। खुदा बाप खुदा बेटे खुदा रूह के नाम से इत्मीनान से जाओ और खुदा की खिदमत करो।